मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में धुंध छा गई। हद निगाह इंतहाई कम होने पर लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 को बंद कर दिया गया। M1 पर सवाबी से रशकई तक ट्रैफिक का दाखिला ममनू। दीगर शाहराहों पर भी ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर। हमारा टैक्स निज़ाम कारोबार चलने नहीं दे रहा, मगर IMF से किए वादे निभाना होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का स्टॉक मार्केट में तकरीब से खिताब। बोले कशकोल और जोहरी ताकत एक साथ नहीं चल सकते। बैरूनी सरमायाकार पाकिस्तान में सनतें लगाने को तैयार हैं। चाहता हूँ शरह सूद मजीद कम होकर 6% पर आ जाए। हमारा हदफ मुआशी नमू है। मुआशी तरक्की के लिए सबके साथ बैठने को तैयार हूँ। उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम से मुआशी तरक्की और समाजी खुशहाली मिलेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने फेसलेस कस्टम्स असेसमेंट सिस्टम का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब में कहा, महकमे कस्टम में जदीद निज़ाम मुतारिफ कराना बहुत बड़ी कामयाबी है। खुदकार निज़ाम में इंसानी मुदाखलत कम से कम होगी। मुआशी तरक्की के सफ़र का आगाज़ हो चुका। वक्त आने पर IMF को खैर बात कह देंगे। वज़ीर आज़म की शर्जील मेमन के घर जाकर पोते की मुबारकबाद। सीनियर सूबाई वज़ीर सिंध ने सिंधी टोपी और अजरक पहनाई। बानी PTI ने मुज़ाकराती कमेटी को 2 मुतालबात तहरीरी तौर पर देने की इजाज़त दे दी। बैरिस्टर गौहर ने अदालत जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में कहा, बानी चेयरमैन ने हुकूमत से बातचीत जारी रखने की हिदायत की है। उन्होंने कहा, मुज़ाकरात के लिए तीसरी नशिस्त ज़रूर होनी चाहिए। उसके बाद कमेटी की मुलाकात न कराई गई तो बातचीत आगे नहीं बढ़ाएंगे। वर्दी फौज की हो या पुलिस की, उसको इज्जत दो। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का सरगोदा यूनिवर्सिटी में होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम के तहत चेक तकसीम करने की तकरीब से खिताब। कहा, ये मकाफात अमल भुगत रहे हैं। जो कहता है जलाओ घेराव करो वो आपका हमदर्द नहीं। किसी के बहकावे में आकर मुल्क का अमन खराब नहीं करना। जिसके अपने बच्चे बाहर हैं वो दूसरों से कहता है जलाओ घेराव करो। हसन न्यासी ने वर्दी की तस्हीह की, उसको सजा हुई और करियर तबाह हो गया। आज उसके वालिदैन के दिल पर क्या गुजर रही होगी। मरीम नवाज ने नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी सरगोदा की OPD 30 जून तक खोलने का टारगेट दे दिया। स्पीकर का किरदार मुज़ाकरात में सहूलतकारी है, बानी से मुलाकात कराना नहीं। स्पीकर ऑफिस का अय्याज सादिक पर PTI की तनकीद पर रद्द-ए-अमल। इसराए स्पीकर ऑफिस के मुताबिक अपोजिशन लीडर उमर अयूब और शेख वक़ास अकरम ने स्पीकर को कोई कॉल नहीं की। शेर अफजल मरवत के वॉइस मैसेज का स्पीकर ने जवाब दिया। शेर अफजल मरवत से कहा गया राना सनाउल्लाह से रब्ता करे। शेर अफजल की बानी से मुलाकात की दरख्वास्त हुकूमत तक पहुंचा दी गई। PTI का स्पीकर से मोबाइल फ़ोन पर रब्ता नहीं हुआ तो स्पीकर ऑफिस से रजू करें। बानी चेयरमैन से मुलाकात के लिए तहरीक इंसाफ को हुकूमत से ही रब्ता करना होगा। बानी PTI की रिहाई के लिए दबाव है। ना हुकूमत ने कोई ऑफर की, वो जहां से उम्मीद लगाए बैठे हैं वहां से एक सादा बयान भी नहीं आया। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, बानी PTI को जेल में अदम सहूलतों का प्रोपेगेंडा किया गया। अलीमा खान ने जहर देने की बात भी की। ये लोग किसी भी हद तक जा सकते हैं। ननकाना और फ़लस्तीन वाक़यात को इस्लामाबाद से जोड़ा गया। कोई एक बंदा सामने नहीं आया जिसने कहा हो वो D चौक में था और इसे नुकसान पहुँचा। कुरम अमन माहदे पर अमल दरामद जारी। टल से गाड़ियों का पहला काफिला पारा चनार पहुंच गया। इमदादी सामान लेकर 20 छोटी गाड़ियां पारा चनार पहुंची। बगन मुतासरीन के लिए इमदादी सामान भी बगन लोयर कुरम पहुंचा दिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेज के सख्त हिफाजती इंतजामात। डिप्टी कमिश्नर कुरम अशफाक खान कहते हैं, काफिले का पारा चनार पहुंचना खुशाइंद है। जावेद महसूद पर हमला करने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। अवाम अमन के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारों से ताउन करें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने खुसूसी अफराद की माली मुआवनत के प्रोग्राम का इजरा कर दिया। सूबे के 37,000 खुसूसी अफराद को फीकर 10,000 रुपये दिए जाएंगे। अलीमीन गंडापुर ने खुसूसी अफराद में माली इमदाद के चेक तकसीम किए। तकरीब से खिताब में कहा, आज से सरकारी कागजात में माजूर का लफ्ज़ लिखने की ममानियत होगी।
خصوصی افراد کو مواقع فراہم کرنے کی ضرورت ہے۔ تمام کمزور طبقات کی سرپرستی ریاست کی ذمہ داری ہے۔ بے سہارا لوگوں کی ذمہ داری صوبائی حکومت سے لے گی۔ خیبر پختونخوا حکومت کا خواجہ سراؤں کے لیے پناہ گاہیں بنانے کا فیصلہ۔ فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کا کیس سپریم کورٹ آئینی بینچ نے وزارت دفاع سے دلائل طلب کر لیے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے، بلا شبہ کوئی بھی قانون بنانا پارلیمنٹ کا اختیار ہے۔ پارلیمنٹ چاہے تو کل قانون بنا دے، ترچھی آنکھ سے دیکھنا جرم ہے۔ کس جرم کا ٹرائل کہاں ہوگا وہ عدالت قائم کرنا بھی پارلیمنٹ کا آئینی اختیار ہے۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے وکیل خواجہ حارث کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، لگتا ہے آپ کی تیاری مکمل نہیں۔ جسٹس محمد مظہر علی نے کہا، آرٹیکل 233 بنیادی حقوق کو تحفظ فراہم کرتا ہے۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 7 رکنی آئینی بینچ آج پھر سماعت کرے گا۔ نو سال پہلے لگایا تمام اسٹاک مارکیٹس کے انضمام کا پودا تناور درخت بن چکا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کہتے ہیں، پاکستان اسٹاک مارکیٹ بلندیوں کی طرف گامزن ہے۔ 2017 میں سیاسی عدم استحکام سے معیشت کا پہیہ رک گیا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں، IMF معاہدے سے معیشت استحکام کی جانب گامزن ہوئی۔ اسٹاک ایکسچینج کی ترقی ملک کی طرف معیشت پر سرمایہ کاروں کے اعتماد کا مظہر ہے۔ سرکاری اخراجات میں کمی کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ مارکیٹ ٹریجری بلز کی نیلامی قلیل مدت کی گورنمنٹ سیکیورٹیز کی شرح منافع 2 سال کی کم ترین سطح پر آ گئی۔ 3، 6 اور 12 ماہ کی ٹریجری بلز 11.7% منافع پر فروخت۔ اسٹیٹ بینک نے نیلامی کے نتائج جاری کر دیے۔ وزارت خزانہ نے 98 ارب روپے کے 3 ماہ کے ٹی بلز فروخت کیے۔ 123 ارب روپے کے 6 ماہ کا ٹی بل نیلام کیا گیا۔ 212 ارب روپے قرض 1 سال کے ٹریجری بلز فروخت کر کے حاصل کیا گیا۔ نیلامی کا ہدف 250 ارب روپے رکھا گیا۔ بینکوں نے 1,500 ارب روپے کی آفرز جمع کرائی۔ توشہ خانہ 2 کیس میں گواہ ڈپٹی ڈائریکٹر پروٹوکول طلعت محمود کا بیان ریکارڈ۔ پٹیالہ جیل میں خصوصی عدالت کے جج سینٹرل شاہ رخ ارجمند نے سماعت کی۔ بانی PTI اور بشرا بی بی عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے نیب کے 2 گواہوں قیصر محمود اور شفقت کو بیان کے لیے طلب کر لیا۔ کیس کی آئندہ سماعت 10 جنوری کو ہوگی۔ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد سے احتجاج کیس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور اشتہاری قرار۔ JUI کی PB 45 کوئٹہ کے انتخابی نتائج کے خلاف پہیہ جام ہڑتال۔ بلوچستان کی قومی شاہراہوں پر دھرنے، گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ سخت سردی میں مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ ری پولنگ کے دوران دھاندلی کے ذریعے JUI امیدوار کو ہرایا گیا۔ انٹرنیٹ میں خلل کے دوران پاکستان میں VPN کا استعمال کئی گنا بڑھ گیا۔ PTI کی سست روی پر تحقیقات میں انکشاف۔ VPN کے استعمال نے انٹرنیٹ کی سست روی مزید بڑھا دی۔ بینڈ وڈتھ میں اضافے سے زر مبادلہ کا بھی نقصان۔ رپورٹ کے مطابق VPN کے استعمال سے ہر میگا بائٹس کا خرچ $1 ہے۔ ایک TBS بڑھنے سے ملک کو ہر منٹ $10,000 کا نقصان۔ ملک میں شدید سردی کی لہر برقرار۔ گلگت بلتستان کے علاقے اس دور میں درجہ حرارت -11 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ کوئٹہ میں کم سے کم ٹیمپریچر -7 اور قلات میں -8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ کراچی میں جاڑا اپنے جوبن پر، پارہ 7 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا۔ محکمہ موسمیات کی 12 جنوری سے سردی کی شدت میں مزید اضافے کی پیشگوئی۔ کراچی میں نقلی پستول سے ڈکیتی کرنے والا اصلی حوالات جا پہنچے۔ تھانہ سوراب کوٹ پولیس نے 2 اناڑی لٹیروں کو نقلی پسٹل سے شہری سے لوٹ مار کرتے ہوئے گرفتار کیا۔ ملزمان سے چھینا ہوا موبائل فون اور نقدی برآمد۔ نیو کراچی تھانے کی حدود سیکٹر 11D سے ایک اسٹریٹ کرمنل پکڑا گیا، دوسرا فائرنگ کرتا ہوا فرار۔ برف سے ڈھکی چوٹیاں، زمین پر بچھا سفید قالین اور گھنے درخت۔ مانسہرہ کے سیاحتی مقام وادی شوگران کے نظارے سحر انگیز۔
آسمان سے چاندی کی برسات نے زمین کو حسن بخشا تو سیاح بھی کھینچے چلے آئے۔ کسی نے گھڑ سواری کی تو کسی نے زپ لائن کا لطف اٹھایا، ایک دوسرے پر برف کے گولے پھینک کر بھی خوب انجوائے کیا۔